बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम तहसील लोरा के इंतहाई खूबसूरत मकाम कस में मौजूद हैं। ये इलाका कस क्यों कहलाता है, इसकी वजह थोड़ी सी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूं। कस हमारी इस लोकल लैंग्वेज में नदी, बहती नदी को कहा जाता है। तो इसके बिल्कुल नज़दीक अकब में एक नदी बह रही है और इसी वजह से इसको एक नदी का के लिहाज से ही कस का नाम दिया गया। आज की हमारी यहाँ बैठक का एक मकसद ये था कि हम लोगों ने कुछ बिल्कुल प्रेजेंटली चलते हुए इश्यूज़ को डिस्कस करना है। उन इश्यूज़ को डिस्कस करने के लिए हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, मैं उनसे आपको तारुफ़ करवाता चलूँ। सबसे पहले जी, हमारे पास अमकार टीम से दो लोग हमारे साथ मौजूद हैं। मेरे इंतहाई मोहतरम, मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब वाब रहमानी साहब मौजूद हैं। हमारे सैफर भाई अमकार की रिप्रेजेंटेशन की तरफ से मौजूद हैं यहाँ पे। यूनिटी ऑफ डेरी क्याला को रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पे खुरम बिलाल शाह साहब, और मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं सराज भाई। तो सबसे पहले जी, हम लोग आज हमारा मौजू क्या है, डिस्कशन हम लोग किस चीज़ के हवाले से करने जा रहे हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को वो मौजूआत थोड़े बहुत उनकी हाईलाइट दे दूं। पहली बात तो ये है कि हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि जी क्या लॉकडाउन जो हमारा आज कुछ दिन पहले वफाक ने भी और सूबों ने भी इसके ऊपर नरमी का फ़ैसला किया, क्या इसकी ज़रूरत थी, और अगर ज़रूरत थी तो किन हालात में ज़रूरत थी, किस तरह की कंडीशन में ज़रूरत थी। तो ये सवाल हमारा पहला सवाल होगा। तो सबसे पहले मैं अपने मोहतरम उस्ताद साहब से कहूँगा कि वो इसके हवाले से हमें कुछ आगाही दें। जी सर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़म उमर फ़ारूक, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोगों ने इतना अच्छा प्रोग्राम और इतने अच्छे माहौल में हमें गुफ्तगू करने का मौका फ़राहम किया है। सवाल जो आपने किया है कि लॉकडाउन क्यों खोला गया, असल मसला ये है कि इस वक्त पूरी दुनिया इस कोरोना वबा के शिकंजे में आई हुई है। तो पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर मुल्क में लॉकडाउन इतने ज़्यादा अरसा चलना नामुमकिन भी है, चूँकि हमारा ज़्यादातर तबका मज़दूर पेशा है। तो वो लोग जब घरों में बैठ जाएंगे, जब मईशत का पहिया ही जाम हो जाएगा। ऑलरेडी हमारे मुल्क के माशी हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, तो इसलिए वज़ीर आज़म ने भी ज़्यादा ज़ोर दिया कि लॉकडाउन को ज़्यादा अरसा नहीं चलना चाहिए। तो इसलिए कोशिश की ताकि लोगों का एक रोज़गार चल सके और लोग जो हैं वो फाकों पे जो मजबूर हो चुके हैं उनका कम से कम नान नफ़के का कोई बंदोबस्त हो सके। तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी दिनों के बाद आज 2-3 दिन से लॉकडाउन को ख़त्म किया है। दिन को बाज़ार खुल गए हैं, रौनकें बहाल हुई हैं। लेकिन साथ ही बाज़ार खुलने के साथ साथ उन्होंने कुछ SOPs का भी दिया था कि यार इन शराइत के तहत आप लोगों ने इन बाज़ारों को खोलना है। लेकिन आज जो देखा गया, दूसरा दिन जो हम लोग मुशाहिदा कर रहे हैं बाज़ार के अंदर, चूँकि हम लोग सारा दिन उधर मौजूद होते हैं, उन SOPs का मैं समझता हूँ कि कोई ज़्यादा ख्याल नहीं किया जा रहा है। एक तो रश होता है बेतहाशा, दुकानें भरी हुई होती हैं ख़वातीन के साथ, और सबसे बड़ा अलमिया ये है कि ख़वातीन अपने साथ छोटे नौज़ायदा बच्चों को भी लेकर आ जाती हैं, जिनका बहुत ज़्यादा जल्दी शिकार होने का ख़तरा होता है इस मर्ज़ का। तो उस सिलसिले में हम लोगों ने भी यहाँ कोशिश पूरी की कि कल किया, उससे पहले TMA ने आकर वहाँ स्प्रे किया मार्केट में, ख़ास करके जो ख़वातीन पीछे जो हमारा मोती बाज़ार है उसके अंदर स्प्रे किया। कल फिर हम लोगों ने दिन को, चूँकि मार्केट चलती रही है, तो हमने शाम को परसों सारी दुकानों के अंदर स्प्रे किया और तमाम दुकानदारों को जाकर हम लोगों ने सैनिटाइज़र वगैरह तकसीम किए कि ताकि आप लोग इनको ख़ुद भी इस्तेमाल करें और आने वाले जो गाहक हैं आपके पास उनको भी इस्तेमाल करवाएं। लेकिन बड़े अफसोस से मैं ये कहूँगा कि मैं आज फिर गया दोबारा मार्केट के अंदर, तो शाज़ो नादर कोई 2% लोगों ने उसको सही तरीके से यूटिलाइज़ कर रहे हैं। अदरवाइज़ किसी ने दराज में डाल के रखा हुआ है, किसी ने रैक में रखा हुआ है, कोई उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा। और आज उसकी बदकिस्मती ये देखें कि ऊपर से आज हमारी AC साहबा जो हैं उनका विज़िट था, और उन्होंने जब विज़िट किया तो सबसे पहले उन्होंने इसी चीज़ पे ऊपर ज़ोर दिया कि आप SOPs के ऊपर कितना अमल कर रहे हैं। और मोस्टली दुकानों के ऊपर सामने सैनिटाइज़र भी मौजूद नहीं था। हालांकि सैनिटाइज़र उनको फ्री मिल रहा है, हम लोग फ्री दे रहे हैं और उन्हें कह भी रहे हैं कि जितना आपको चाहिए इस्तेमाल करने के लिए हम आपको दे सकते हैं, लेकिन लोग उस चीज़ पे अमल नहीं कर रहे। और मैं समझता हूँ कि अगर यही हालात रहे तो मुझे लगता है कि आइंदा आने वाले वक्त में दोबारा से हम लोग लॉकडाउन का शिकार हो जाएंगे, और ये हमारे लिए एक बड़ा अलमिया होगा। थैंक यू। शुक्रिया सर, आपने बहुत अच्छी तरह से पूरे इस मामलात को एक्सप्लेन कर दिया हमारे सामने कि किस तरह से लॉकडाउन को खोलने की या इसको कम करने की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, और इस ज़रूरत के बाद से हम लोगों ने इसको क्यों सही तरह से हम लोग अपने SOPs को जो हमें गवर्नमेंट की तरफ से दिए जा रहे हैं हम लोग
पूरी तरह से आगाही दे रहे हैं। मैं आपकी वीडियोस भी देखता रहा हूँ पीछे, जब पहला दिन था लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद, तो पहले दिन ऐसा हुआ कि इन्होंने चंद वीडियोस जो मैंने खुद देखी वहाँ पे, उन्होंने ये बोला कि जी आप लोग मेहरबानी करें कि आप लोग इन चीज़ों के ऊपर अमल करें, आप लोगों को थोड़ा सा फासले पे खड़ा करें, लाइन में खड़ा करें, तरतीब बनाएं। हमकार की जो वर्किंग है ख़ास तौर पे पिछले 3 दिनों में, वो इंतहाई बेहतरीन तरीके से उन्होंने काम किया। पूरी कोशिश की कि लोगों के अंदर आगाही आ सके, लोग इस चीज़ को समझ सकें कि आप लोगों ने इसको किस तरह से अमल दरामद करना है। सफ़र भाई हमारे साथ मौजूद है, ये भी हमकार फाउंडेशन का हिस्सा है। हम इनसे ये सवाल पूछेंगे कि आपने, क्योंकि लोरा में आप बाज़ार के अंदर मौजूद रहते हैं, तो आपसे इससे रिलेटेड सवाल करना बहुत लाजिम होता है कि क्या SOPs के ऊपर जो अमल दरामद है वो कमी कहाँ पे ज़्यादा आ रही है? कमी आने की वजह क्या लोगों की अपना लाशऊरी है, या कि फिर दुकानदारों का उस चीज़ के ऊपर इतना अमल दरामद नहीं हो रहा? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो उमर भाई आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस पुरफ़ज़ा मकाम में हमें दावत दी और गर्मी के माहौल से निकाल के यहाँ कुछ टाइम के लिए हमें बुलाया। जहाँ तक आपका सवाल है कि किस चीज़ से कंट्रोल ज़रूरी है, तो ज़रूरी में सबसे पहले तो हम ख़ुद लोग आते हैं, जो हम बाज़ार में ख़ुद बैठे हुए हैं। हमारा काम है कि हमने ख़ुद कंट्रोल करवाना है। और दूसरी बात ये है कि जो हमारे पास लेडीज़ आती हैं, हमारे पास जेंट्स आते हैं, हमारे गांव के लोग आते हैं, हमारी माएँ बहनें आती हैं, बेसिकली मैं तो ख़ुद अपने अंदाज से बात करता हूँ कि हम तो उन्हें कंट्रोल करवाने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये जो हमारी मकामी आबादी के लोग हैं ये कतई हमारे साथ तावन नहीं कर रहे। अगर हम इनको कहें कि दूर दूर बैठे हैं तो वो आगे से लड़ना शुरू हो जाते हैं कि भाई हम हमें दूर क्यों बिठा रहे हैं, कोरोना यहाँ तो नहीं आया, वो तो लाहौर में आया हुआ है, वो तो गुजरांवाला में आया हुआ है, वो तो उधर आया हुआ है, पिंडी में आया हुआ है, लोरा में तो कुछ भी नहीं है। तो मेरे इन बहन भाइयों से यही रिक्वेस्ट है कि आज अगर वहाँ आया हुआ है तो वहाँ से यहाँ आने में उसे देर नहीं लगती। कम अज़ कम हमें जो है अपने अंदाज से सारी चीज़ को फॉलो करके, जो उसकी SOPs हैं उसके मुताबिक काम करके इस माहौल को आगे चलाना है, ना कि बंद करवाना है। अगर इसी रूटीन से हमारे लोगों ने हमारे साथ तावन ना किया तो इन दुकानों ने फिर बंद हो जाना है, और ईद हमारी जो है वो चारपाई पे ही होनी है, बाज़ार में नहीं होनी, एक दूसरे से मेल जुल ख़त्म हो जाना है। तो इसके लिए तमाम लोगों से ये आपके इस चैनल के हवाले से दरख्वास्त है कि आएँ और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि छोटे बच्चों को साथ ना लेके आएँ। उन बच्चों की वजह से माहौल जो है वो बाज़ार में ज़्यादा रश वाला हो जाता है, और शॉपकीपर के ऊपर ये बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाता है कि ना तो उससे बच्चे कंट्रोल होते हैं और ना ही उससे अपनी कोई डील हो सकती है। तो इसके लिए मैं आप सब लोगों से भरपूर तावन की दरख्वास्त करता हूँ कि दुकानदारों से ज़्यादा तावन करें, और जो दुकानदार भाई हैं हमारे, उनके पास अगर कोई चीज़ है इस्तेमाल के लिए तो वो नहीं कर रहे, ये उनकी ज़ाती है। चूँकि उन्हें हमकार डेवलपमेंट फाउंडेशन जो है लगातार सैनिटाइज़र स्प्रे बार बार दे रही है, और बार बार दरख्वास्त कर रही है कि आपको जब चाहिए, जिस वक्त चाहिए, हमसे रब्ता करें, हम आपको अवेल करेंगे। लेकिन हमारे कुछ दुकानदार हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ अपनी वो सेल की पोजीशन पे चल रहे होते हैं, वो ये नहीं सोच रहे होते कि हमने एहतियात भी करवानी है। तो उनसे भी दरख्वास्त है कि कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मोटिवेट करें कि वो एहतियात के साथ शॉप के अंदर आएँ, और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को साथ ना लाएँ, कम से कम बच्चों को साथ लाएं, ताकि माहौल चलता रहे। अगर इस लॉकडाउन ने बढ़ गया तो हमारे इस इलाके पूरे की इतनी बसात नहीं है कि वो दोबारा से इसका झटका बर्दाश्त कर सके। बहुत शुक्रिया उमर भाई। अच्छा जी, इसके बाद हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम बिलाल शाह साहब, और ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं यूनिटी ऑफ डेरी क्याला को। यूनिटी ऑफ डेरी क्याला एक विलेज डेरी क्याला जो कि तहसील लोरा का एक हिस्सा है, और वहाँ पे आप एक चंद नौजवानों ने मिल के इसको सारा कुछ इसको मैनेज किया है। अब मैं क्योंकि आप लोगों ने पहला प्रोसेस तो मुकम्मल कर लिया जी कि आपने बहुत अच्छा काम किया, लोगों को राशन की सहूलत, ख़ास तौर पे सफ़ेदपोश लोग जो जिनको ज़रूरत थी उन चीज़ों की, उनको सहूलत दी। अब बात दूसरा सवाल ये उठता है कि क्या अब ये जो अब लॉकडाउन के अंदर जो नरमी लाई गई है, तो ये आपकी जो तंजीम है, जो आपकी यूनिटी है, वो इसके ऊपर किस तरह से काम करेगी, और आप किस तरह से लोगों को अवेयर करेंगे कि वो बाज़ार में अगर जाएं भी तो वो किस तरीके से जाएं, और हत्तुल इम्कान कोशिश करके वो बाज़ार में ना जाएं? जी बिल्कुल। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उमर फ़ारूक भाई, आपका और आपकी पूरी टीम का बहुत शुक्रिया जी कि आपने हमें इस इतने इम्पोर्टेंट इशू पे बात करने का आज मौका फराहम किया है। तो जहाँ तक आपने बात की कि रफ़ाई तंजीमों ने आज तक क्या किया है, और हमने इसी तरह जिस तरह अब्दुल वहाब रहमानी साहब की तंजीम है हमकार फाउंडेशन,
اور اسی طرح جناب مناج فاؤنڈیشن وہ اپنی اپنی جگہ پہ، اسی طرح ہمارے علاقے میں ایک جناب ویلفیئر ٹرسٹ ہے وہ بھی کام کر رہے ہیں. تو اپنی اپنی جگہ پہ سارے اپنی بساط کے مطابق انہوں نے کام کیا ہے اور کر بھی رہے ہیں. میں خراج تحسین پیش کروں گا وابر رحمانی صاحب کی جو پوری ٹیم ہے، ہمکار ٹیم، کہ انہوں نے انتھک محنت کی اور پچھلے یہ جو ہی لاک ڈاؤن ختم ہونے کا اعلان ہوا اور انہوں نے اپنی جو پوری ٹیم تھی اس کو جو ہے وہ میدان میں اتارا. انہوں نے اپنے جتنی ان کی بساط تھی، اپنی سینیٹائزرز، اویئرنیس کریٹ کرنا، یہ سارا کچھ کیا اپنے اپنے طور پہ، ابھی بھی کر رہے ہیں. لیکن آج بھی میں بازار سے گزرا تو میں بڑا ایک مایوس کن صورتحال اس حوالے سے تھی کہ خواتین کا بہت زیادہ رش تھا، اور جس طرح پہلے بات ہو چکی ہے کہ ساتھ بچے بھی، اور سوشل ڈسٹینسنگ کا کوئی وہ کانسیپٹ نہیں تھا. جہاں تک بات یہ ہے کہ لوگوں تک، عوام تک اویئرنیس پہنچی ہے یا نہیں، ابھی دیکھیں یہ کوئی 1-2 دن کی بات نہیں ہے، پچھلے 2-3 مہینے سے یہ پورا لاک ڈاؤن اور اویئرنیس ساری کریٹ ہو چکی ہے. جتنے بھی میڈیاز ہیں وہ اپنے اپنے طور پہ لوگوں کو انفارم کر رہے ہیں، اویئرنیس کریٹ کر رہے ہیں، اویئرنیس دے رہے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کا مائنڈ سیٹ اس طرح کا ہے کہ وہ اس طریقے سے اس پہ عمل درآمد نہیں کر رہے جو SOPs دیے جا رہے ہیں. اب دیکھیں یہ وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہر وقت کوئی آپ کو ڈنڈا لے کے آپ کے سر پہ کھڑا ہو اور آپ کو کہ جی یہ چیز آپ نے کرنی ہے. یہ انڈرسٹوڈ بات ہے، سارے لوگوں کو پتہ ہے کہ اس کرونا جو وائرس ہے اس نے پوری دنیا کی بڑی بڑی معیشتوں کو جو ہے وہ اس نے بالکل جکڑ کے رکھ لیا ہے. اور وہ جو اپنے آپ کو سپر پاور کہتے تھے، آج وہ بالکل لوگوں کی دوسرے لوگوں کی طرف دیکھ رہے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عوام کے اندر یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ آج کی بات ہے اور ان کو پتہ نہیں ہے کہ کیا کر رہا ہے. اتنی زیادہ اویئرنیس دی جا چکی ہے مختلف تنظیموں کی طرف سے، میڈیا کی طرف سے، کہ لوگوں کو اب ساری ان چیزوں کا پتہ ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، لیکن اس چیز پہ عمل درآمد نہیں. اور افسوس کی بات یہ ہے. تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا تمام جو ہماری عوام ہے، جو لوگ بازاروں میں آ رہے ہیں، اگر پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ اگر کوئی انتہائی ضرورت نہ ہو تو اس کو اوائڈ کریں بازار میں آنے سے. اور اگر کوئی بیسک کموڈیٹیز ہیں انہوں نے بازار میں آنا ہے تو SOPs پہ عمل کریں، اپنے سینیٹائزرز یوز کریں، ماسک یوز کریں. تو یہ ساری چیزیں اگر وہ حفظ ما تقدم کے طور پہ ہم کر رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اگر ہم اس کو فالو کریں تو ہم بچ سکتے ہیں کرونا جیسی یہ جو موذی وبائی مرض ہے. اور خدا نہ خواستہ اگر یہ جو صورتحال ہمیں بازار میں نظر آ رہی ہے، لوگوں کی بے احتیاطی نظر آ رہی ہے، تو اگر ہم نے اس کو نہ کیا، پوری طرح اس پہ عمل نہ کیا، تو صورتحال بھیانک ہو سکتی ہے، اللہ نہ کرے بھیانک ہو سکتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ سیف الرحمان بھائی نے، عبدالوہاب رحمانی صاحب نے بھی بات کی کہ ہمارے جو بازاروں میں جو پراپر ایک طریقہ کار ہے، لاک ڈاؤن جو آپ نے پہلے بات کی کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے یا نرمی ہونی چاہیے تھی یا نہیں، پہلے بات ہو چکی اس پہ کہ ہمارا جو ملک ہے، معیشت ہے، جو ہمارے لوگوں کی وہ جو قوت خرید ہے، وہ ان کو اتنی اجازت نہیں دیتی کہ وہ پورا 2-4 مہینے گھر بیٹھ کے وہ کر سکیں، کیونکہ بیسیکلی معاشی طور پہ کمزور لوگ ہیں. تو اگرچہ ان کو بازار میں بیسک ضروریات کے لیے آنا ہے، لیکن بازار کے جو دکاندار ہیں ان سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ پراپرلی اس کو فالو کروائیں. اپنے جو SOPs ہیں، سینیٹائزرز اور ساری جو ماسک وغیرہ، ماسک کے بغیر کسی کو انٹر نہ ہونے دیں. ٹھیک ہے کوئی ناراض ہوتا ہے تو ہم اس کی بہتری کے لیے اگر بات کرتے ہیں تو بے شک ناراض ہو. لوگوں کی اگر صحت کی بات ہے، لوگوں کی زندگیوں کا جب معاملہ آتا ہے تو اس پہ لوگوں کو اویئرنیس دینی چاہیے. اور بعض لوگ، ایک اور بات یہ ہے کہ کافی عرصہ جو کاروبار بند رہے، جو دکاندار حضرات تھے، انہوں نے بھی ظاہر کافی اس کو سفر ہوئے ہیں اس لاک ڈاؤن کے حوالے سے. تو ظاہر ان کی خواہش ہوتی ہے یار کہ بازار میں لوگ آتے ہیں، زیادہ سے زیادہ خریداری کریں، لیکن میں ریکویسٹ کروں گا کہ اگر وہ خریداری کرتے ہیں تو پراپر طریقے سے اور لوگوں کو SOPs کو فالو کروائیں. تو میں عام عوام سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ خدا را اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو، اپنی فیملیز کو اس وبائی مرض سے اگر بچا سکتے ہیں تو وہ صرف یہی ہے کہ احتیاط بڑی لازمی ہے اور احتیاط کو فالو کریں. تھینک یو سو مچ. شکریہ سر. ہم لوگ اب بات کرنے چاہیں گے، اس سے تھوڑا سا ایک قدم آگے چلتے ہیں. اور سراج بھائی سے میں یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ ہمیں جو پچھلے 3 دنوں کی جو کنڈیشن تھی، وہ جو بازار کے اندر آپ نے خود دیکھی بھی اور باقی لوگوں نے بھی دیکھی ہے، کہ اس کنڈیشن میں یہ تھا کہ ہجوم بہت زیادہ ہو گیا تھا. کہیں ایسی جگہ نظر آ رہی تھی جہاں پہ ہجوم کو کنٹرول کیا ہی نہیں جا سکتا. جہاں ہجوم کنٹرول اگر کرنے کی کوشش کی بھی جائے، جیسے مثال کے طور پہ ہمارے ہاں انارکلی بازار اس کو کہا جاتا ہے، اب اس کی گلیاں اتنی چھوٹی ہیں کہ وہاں پہ کنٹرول کرنا
انتہائی مشکل ہے. تو آپ کے خیال میں اگر ان جگہوں پہ کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے اور ان جگہوں کو کیسے ایس او پیز وہاں پہ فالو کروائے جا سکتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں عوامی بات کی پوری ٹیم کا مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہاں بلایا اور عوام تک ہماری بات پہنچانے کا ایک سلسلہ بنے. تو آپ نے جو سوال کیا ہے ایس او پیز کے حوالے سے لورا بازار میں، تو ہم تو خیر دیکھ رہے ہیں 3 دن سے انتہائی خوفناک صورتحال ہے. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ میں جب چیک کیا بازار میں جا کے، تو سب سے پہلے میں ہمکار فاؤنڈیشن اور اس کی پوری ٹیم کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ انہوں نے جان ہتھیلیوں پہ رکھ کے 3 دن سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ نہ دن دیکھ رہے ہیں، نہ رات دیکھ رہے ہیں، نہ رش دیکھ رہے ہیں، نہ اپنی جان پرواہ کیے بغیر انہوں نے ایسا کام کیا ہے کہ یعنی قابل صد تحسین ہے. اس کو جتنا بھی خراج تحسین پیش کیا جائے کم ہے. انہوں نے اپنی جانوں کی پرواہ نہیں کی. کس لیے؟ کہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے، لوگوں کی جانوں کو بچانے کے لیے، لوگوں کو اس وبا اور بیماری سے بچانے کے لیے. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ لوگوں کو اتنا شاید شعور نہیں ہے. اب تو کم از کم ایک ہماری مہم چلی تھی ہمکار کے، اور ہمکار نے چلائی تھی عوامی آگاہی مہم. یہ تقریباً 2 مہینے سے چل رہی ہے. اب جس جگہ جائیں گے آپ کو سینیٹائزر بھی ملے گا، گھر میں بھی، دکانوں میں بھی ملیں گے سینیٹائزر. انہوں نے پہنچا دیے، فری آف کاسٹ دے رہے ہیں یہ. تو کم از کم ہم لوگوں کا یہ حق بنتا ہے، ایک جو شاپ کیپرز ہیں، دوسرے جو کاروباری لوگ ہیں، ان کا حق بنتا ہے کہ اس پہ عمل کریں، سینیٹائزر کا استعمال کریں، ماسک کا استعمال کریں. اور پھر یہ نہیں کہ اب دیکھیں 2 مہینے بعد اگر لاک ڈاؤن میں نرمی آ گئی ہے تو اس کا بھرپور میں فائدہ اٹھانا چاہیے اس کو، تاکہ ہم اس کا تسلسل برقرار رکھنا چاہیے ہمیں نا. یہ نہیں کہ ہم ایسے کام کریں کہ کل کو یہ جو نرمی ہے یہ بھی ختم ہو جائے اور خدا نخواستہ بیماری بھی یہاں پہنچ جائے. دونوں صورتوں میں ہم اس کے متحمل نہیں ہو سکتے کہ ہمارے جو ہے ہم چل سکیں گے. ہمارے چونکہ اکثر بات پہلے بھی ہو چکی ہے کہ مزدور پیشہ لوگ ہیں، عام متوسط طبقے سے عفت پوش لوگ ہیں. میں دوسری بات کروں گا کہ راشن کے حوالے سے جہاں بات ہوئی ہے کہ کسی کے گھر میں کوئی بیسک نیسیسٹیز نہیں ہیں، یہ نہیں ہو سکتا. ہماری بہت ساری NGOز ہیں، جس طرح یہ ہمکار ہے، جناب ویلفیئر ہے، یونٹی آف ڈیری کے آلہ ہے، منہاج ویلفیئر ہم خود کر رہے ہیں. ہم نے انشاءاللہ تقریباً کوئی بھی نہیں چھوڑا جیسا شخص، کوئی ایسا متوسط اور عفت پوش بندہ جس کے پاس راشن نہ پہنچا ہو، کوئی پریشان ہو، جس کے گھر میں کوئی کھانے کے کچھ نہیں ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. میرے خیال سے لوگوں کو میں کچھ ہوس سی ہے. میں دیکھ رہا تھا آج بھی کہ لوگ کپڑوں کی خریداری پہ، جوتوں کی خریداری پہ زور دیے ہوئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے وبائی امراض کی صورتحال میں اور اس طرح کے ڈیزاسٹر کی صورتحال میں عام لوگوں کو، ہمیں عوام کو اس قربان کر دینا چاہیے، اس عید کو اور ان کپڑوں کو اور جوتوں کو. ہم نے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کروڑوں روپے خرچ کر کے اعتکاف کرتی تھی ہر سال لاہور میں 10 دن کا. وہ اس دفعہ انہوں نے ختم کر دیا اور اس کے کروڑوں روپے جو ہیں وہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے انہوں نے ڈونیٹ کر دیے کہ یہ لوگوں تک راشن پہنچائیں، لوگوں تک ان کی خدمت کریں. تو کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم ایک عید بغیر کپڑوں کے، نئے کپڑوں کے اور بغیر جوتوں کے کر لیں؟ ہو سکتا ہے. کھانا ہم اگر زیادہ کھاتے تھے کم کھا لیں، اگر ہم گوشت کھاتے تھے تو دال کھا لیں. اس طرح ممکن ہے، لیکن یہ ہے کہ لوگوں کو یہ عملی قدم اٹھانا ہوگا، آگے آنا ہوگا، لوگوں کو تھوڑی سی قربانی دینی ہوگی. اب یہ کوئی بچہ ضد کر رہا ہے تو جوتوں کی، تو اسے سمجھانا ہوگا. ہمارے اپنے بچے ہیں، میں نے انہیں سمجھا دیا کہ بھئی آج کل یہ مسئلہ ہے، وبائی امراض ہے اور ہم مشکلات میں ہیں، پوری قوم مشکلات میں ہے، بلکہ پوری دنیا مشکلات میں ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے؟ انہوں نے کہا جی بالکل ہم جوتے نہیں لیں گے، کپڑے بھی نہیں لیں گے ہم، اور ہم جس طرح آپ چاہتے ہیں اس طرح گزارا کر لیں گے. بلکہ ایک میرا بچہ ہے، وہ چھوٹا سب سے، اس نے مجھے 2-3 دن پہلے کی بات ہے، اس نے مجھے کہا کہ 100 روپے میں نے رکھا ہوا ہے یہ راشن فنڈ کے لیے. راشن فنڈ کے لیے میں نے 100 روپے رکھا ہوا ہے، آپ وہ میرا 100 روپے ڈالیں نا راشن فنڈ میں اپنے اس کی پاکٹ منی سے. تو یعنی اویئرنیس جو ہے نا وہ عوام میں کوشش کے باوجود بھی نہیں ہے. تو ہم عوام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ خدا را ان چیزوں کو چھوڑیں، ہوس نہ، اپنی ہوس کو جو ہے نا وہ بالائے طاق نہ رکھیں، خیال رکھیں اپنے لوگوں کا، اپنے بھائیوں کا، اپنی فیملیوں کا. اگر یہ ہمارا علاقہ بچا ہوا ہے تو اگر اسی وجہ سے بچا ہوا ہے کہ ہم تھوڑا دور ہیں، دور دراز علاقہ ہے ہمارا، لیکن یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اگر خدا نخواستہ ہمارے اوپر یہ وبائی مرض نے حملہ کر دیا تو ہمارے پاس تو ہاسپٹل میں وہ کچھ آئسولیشن کے لیے بھی جگہ نہیں ہے، کہیں لٹانے کے مریضوں کی جگہ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، سہولتیں نہیں ہیں ہمارے پاس. تو ہمیں پھر رولنا پڑے گا جگہ جگہ پہ اور ذلیل ہونا پڑے گا، اور اس طرح کی موت سے اللہ بچائے. بہت شکریہ عمر فاروق بھائی اور بلال بھائی. اچھا، ہمکار